अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरदिगार आलम की बारगाह अक़दस में अर्ज़ की, या अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि तेरे किसी मकबूल वली की ज़ियारत करूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरा बंदा तुम्हें इस जगह पर मिलेगा जहाँ दो समंदर इकट्ठे होते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक खादम यूशा बिन नून को साथ लिया और सफ़र फरमाया। नबी अल्लाह वली अल्लाह को मिलने जा रहे हैं। बात यह है कि नबी का हर फ़ेल उम्मत की तालीम के लिए हुआ करता है। मालूम हुआ कि वली अल्लाह की ज़ियारत के लिए सफ़र करना हज़रत कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। आप चलते चलते वहाँ पहुँच गए जहाँ पानी के दो दहाने थे। एक पत्थर के करीब सो गए। खाने के लिए मछली साथ लाए थे जो एक थैले में बांध थी और यूशा बिन नून ने उसे उठा रखा था। अलामत ये थी कि जिस जगह वो मछली ज़िंदा हो जाएगी वहाँ मेरे मकबूल बंदे की मुलाकात होगी। मूसा अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे और यूशा बिन नून ने देखा कि वो मछली तड़पी और थैले से बाहर आकर दरिया में छलांग लगा दी। मगर अजीब सूरत थी कि जिस जगह से गुजरती गई वहाँ पानी नहीं मिलता था और पानी में एक गार सी बनकर वो गई। हज़रत यूशा बिन नून हैरान हो गए। सोचा कि कलीमुल्लाह बेदार होंगे तो ये वाक़या अर्ज़ कर दूंगा, मगर सुबह हुई तो यूशा भूल गए और फिर आगे सफ़र शुरू फरमा दिया। दोपहर के खाने का वक़्त हुआ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खाना तलब फरमाया तो यूशा ने अर्ज़ की, हजूर, मुझसे सख्त गलती हुई, मैं बात अर्ज़ करना भूल गया। जहाँ हमने रात गुजारी थी मछली तो इसी जगह पर हैरत अंगेज़ तौर पर ज़िंदा होकर समंदर में चली गई थी। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वही तो हमारी मंजिल थी, चलो वापस चलें। जब वापस फिर वहाँ पहुँचे तो अल्लाह ताला फरमाता है, फवजद अब्दम मिन इबादिना आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा। तो उन्होंने मेरे मकबूल बंदे को पा लिया जिसे हमने रहमत और इल्म लदनी से नवाजा था। अल्लाह ताला के ये ख़ास बंदे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे। खिज़र इनका लक़ब है। इनका नाम बाज़ लोगों में अहमद और बाज़ किताबों में बिलिया बिन मलकान आया है। इनका लक़ब खिज़र इस वजह से है कि वो जिस खुश्क ज़मीन पर कदम रखते हैं वहाँ सब्ज़ा आग आता है। जिस खुश्क दरख्त के पास से गुजरते हैं फ़ौरन सब्ज़ हो जाता है। लफ्ज़ खिज़र तीन तरह से पढ़ा जाता है, खिज़रन, खज़र, खज़ीर। मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र की गुफ्तगू यूं शुरू हुई, मूसा, हम आपके साथ रहना चाहते हैं कि देखें कि अपने फ़राइज़ जो अल्लाह करीम ने आपके ज़िम्मा लगाए हैं किस तरह अदा करते हैं। हम यही इल्म हासिल करने आए हैं। खिज़र अलैहिस्सलाम, हजूर, मुझे कोई इनकार नहीं, मगर इन्नका ला तस्ततिया माइया सबरा, आप मेरा काम देखकर सब्र नहीं कर सकेंगे और आप सब्र भी कैसे फरमा सकते हैं जबकि आप इन कामों से मुतअल्लिक़ ही नहीं। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आप इंशाल्लाह मुझे सब्र करने वाला पाएंगे, मैं आपके किसी फ़ेल पर एतराज़ नहीं करूँगा। खिज़र अलैहिस्सलाम, अच्छा, अगर आप मजबूरन ही फरमाते हैं तो नहायत खामोशी से मेरे काम देखते जाना, एतराज़ बिल्कुल ना करना, मैं ख़ुद ही इसकी तशरीह करूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम, मुझे मंजूर है, मैं नहायत खामोशी से देखता जाऊँगा। कुरान करीम फरमाता है, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम दोनों चले। यूशा वापस हो गए और याद में ठहर गए या साथ ही रहे, मगर कुरान करीम ने बयान फरमाया है कि एक दरिया के किनारे पहुँचे, मल्लाह ने आपसे पैसे वसूल नहीं किए। जब कश्ती दरिया के दरमियान गई तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती के नीचे से दो फट्टे उखाड़ दिए। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आखरा कता हाल तुगरी का आहलहा, आपने कश्ती इसलिए फाड़ दी कि सब लोग गर्क हो जाएं। खिज़र, तूने अच्छा नहीं किया, मल्लाहों ने हमारा एहतराम किया और पैसे नहीं लिए और तूने कश्ती ही ख़राब कर दी। खिज़र अलैहिस्सलाम, क्या मैंने नहीं कहा था कि इन्नका ला तस्ततिया मैया सबरा, आप सब्र नहीं फरमा सकेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम, इसके बाद आप कोई एतराज़ नहीं करूँगा। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती को फाड़ा मगर पानी का एक कतरा भी कश्ती में नहीं आया। ये शान वलायत है। फिर दोनों चल दिए। चलते चलते एक मैदान में आए। बच्चे खेल रहे थे कि एक नहायत ही खूबसूरत हसीन और जमील बच्चा इनमें मौजूद था। खिज़र अलैहिस्सलाम ने इसको पकड़ा और गर्दन मरोड़ दी। कत्ल, और वो भी एक मासूम बच्चे का।
کلیم اللہ کیسے برداشت کر سکتے تھے؟ فوراً بولے موسیٰ خضر تو نے بہت ظلم کیا ہے، ایک بے گناہ معصوم بچے کو قتل کر دیا، تم نے بہت برا کیا ہے، اس بچے نے کیا قصور کیا تھا؟ خضر علیہ السلام میں نے کہا نہیں تھا انک لن تستطیع معی صبرا، آپ صبر نہیں کر سکیں گے، آپ میرے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ موسیٰ ایک موقع اور دیجئے، اس کے بعد اگر میں نے اعتراض کیا تو پھر مجھے بے شک اپنے ساتھ نہ رکھنا۔ پھر دونوں نے سفر کیا، ایک بستی کے پاس سے گزرے، بھوک لگ رہی تھی، بستی والوں سے کہا کہ ہم تمہارے مہمان ہیں۔ بستی والوں نے کہا یہاں مہمانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں، کسی اور بستی میں چلے جائیے۔ اس بستی سے نکلنے لگے تو دیکھا کہ ایک دیوار گرنے کے قریب تھی۔ خضر علیہ السلام نے اس کو ہاتھ سے سیدھا کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اعتراض تو نہیں کرتا مگر ان بستی والوں نے ہمیں کھانا بھی نہیں کھلایا اور آپ ہیں کہ دیوار سیدھی کرتے پھر رہے ہیں۔ لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، اگر تم چاہتے تو اجرت لے سکتے تھے تاکہ ہم ان پیسوں سے کم از کم کھانا ہی حاصل کر لیتے۔ خضر میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ انک لن تستطیع معی صبرا، آپ میرے کام پر صبر نہیں کر سکیں گے۔ ھذا فراق بینی و بینک، پس میری اور آپ کی جدائی ہے۔ موسیٰ اب میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا آپ کے تشریف لے جانے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ان کاموں کا باطن بھی آپ پر واضح کر دوں جن کے ظاہر پر آپ نے اعتراض فرمایا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام فرمائیے وہ کشتی جو میں نے پھاڑ دی تھی وہ غریب لوگوں کی تھی اور وہ اسے چلا کر اپنے بال بچوں کا گزارا کرتے تھے۔ اس دن جس وقت ہم اس پر سوار ہوئے دریا کے دوسرے کنارے ایک ظالم بادشاہ بیٹھا ہوا تھا جو کشتی بھی اچھی اور ٹھیک ہوتی اسے فوراً چھین لیتا۔ میں نے سوچا کہ کشتی کو عیب لگا دوں تاکہ ان مسکین لوگوں کی کشتی بچ جائے، اسی طرح وہ کشتی ظالم بادشاہ نہیں لے گا اور 2 پھٹے جو میں نے اکھاڑ پھینکے تھے یہ اس کی مرمت کرا لیں گے۔ میری نگاہ دریا کے دونوں کناروں پر تھی اور وہ بچہ جو میں نے قتل کیا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ ایک معصوم بچے کا قتل کتنا جرم ہے، مگر یہاں بات اور تھی۔ اس لڑکے کے والدین مومن ہیں اور اس لڑکے کی پیشانی پر لکھا ہوا ہے کہ یہ کافر ہے۔ والدین کو اس سے بہت پیار تھا، ہم نے سوچا کہیں ایسا نہ ہو کہ لڑکے کی محبت والدین کو بے ایمان کر دے، لہٰذا والدین کے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے لڑکے کو قتل کر دیا گیا اور ہم نے ارادہ کر لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے والدین کو اس سے بہتر بچہ عطا فرما دے گا۔ اور جس بستی والوں نے ہماری دعوت سے انکار کر دیا تھا اور میں نے ان کی گرتی ہوئی دیوار کو ٹھیک کر دیا، اس کا معاملہ یہ ہے کہ اس دیوار کے مالک یتیم بچے تھے، ان کا والد نیک انسان تھا، اس نے اپنے بچوں کے لیے اس دیوار کے نیچے خزانہ دفن کر دیا تھا۔ اگر آج دیوار گر جاتی تو یہ خزانہ لوگ لوٹ کر لے جاتے اور ابھی بچے ہیں، اس لیے میں نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا تاکہ ان یتیموں کا خزانہ ضائع نہ ہو۔ جب یہ بچے جوان ہوں گے تو ہم انہیں بتا دیں گے تمہارے والد نے اس دیوار کے نیچے خزانہ رکھا ہوا ہے۔ ہاں تو یہ سب کام ما فعلتہ عن امری، میں اپنی مرضی سے نہیں کرتا بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرے ان کاموں کے کرنے پر تقرر ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن دبا دیں تاکہ مزید آنے والی نئی ویڈیوز اور اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔